सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। पाकिस्तान चलेंगे, हमारे ब्यूरो चीफ हैं इस वक्त मौजूद वहाँ पे। ननकाना साहब का इलाका है, वहाँ पे दोबारा अहमदियों के खिलाफ नफरत अमेज तकरीरें हो रही हैं, सोशल मीडिया पे भी कंपेन चल रही है। सर, ये क्या मामला है यहाँ पे, जरा बताइए हमारे देखने वालों को। जी, ये जो इलाका है ये है ननकाना साहब का इजतमाही इलाका है चक भोड़ो। जी। तो वहाँ पर ये एतराज किया जा रहा है खत्म नबूवत की तरफ से कि यहाँ पर जो लोग हैं वो मुसलमान बड़ी तादाद में रहते हैं, लेकिन इनके ऊपर जो नंबरदार लगाया जा रहा है वो कादियानियों को लगाया जा रहा है। तो हमने बड़ी दरखास्तें भी दी है और बड़ी प्रोग्राम भी किए हैं, लेकिन हमारी बात नहीं सुनी जा रही और इंतजामिया जो है वो हमारे साथ ज्यादती कर रही है और कादियानियों को जानबूझकर हमारे ऊपर जो है ना वो मुसल्लत किया जा रहा है। तो हम यहाँ पर अपनी आवाज बात करने के लिए आए हैं। इसी तरह उन्होंने सोशल मीडिया के ऊपर भी इस प्रोग्राम को नशर किया है कि यहाँ पर मुसलमानों से बड़ी ज्यादती हो रही है। सर, ये बताइए नंबरदार लगाने का तरीका क्या होता है? वैसे वहाँ तो 10,000 के करीब आबादी है और जो अहमदी घराने हैं वो तो इतनी तादाद में नहीं है। जी, इसका तरीकाकार ये होता है कि जो प्रॉपर्टी के लिहाज से देखा जाता है कि जिसकी जायदाद और जमीनें ज्यादा है उसको लगाया जाता है। तो वहां पर एक लिस्ट बनती है जिसके मुताबिक ये देखा जाता है कि किसकी प्रॉपर्टी ज्यादा है, तो उस वहां पर प्रॉपर्टी के लिहाज से जमीन के रकबे के लिहाज से जो है वो लगाया जाता है। तो वहां पर 3 जो है वो अहमदिया कम्युनिटी के अफराद भी है वो शामिल है उस लिस्ट के अंदर। तो उनको भी उन्होंने अपने कागजात जो नंबरदार के जमा करवाए थे तो वो वहां पे पास हो गए हैं। तो उनकी जो वोटिंग है वो भी आम लोगों से ज्यादा है। तो इसलिए अब उनको ये एतराज हो रहा है कि इन लोगों की जो प्रॉपर्टी है इसकी वजह से जो है इंतजामिया इनको लगा रही है। अच्छा, ये चीज़ देखी गई है कि मकामी लोगों को इतना एतराज़ नहीं, लेकिन दूसरी जगह से लोग जाके वहाँ पे तकरीरें कर रहे हैं, वहाँ से प्रोग्राम कर रहे हैं। तो जब मकामी लोग आपस में रहना ठीक चाहते तो बाहर के लोगों को क्या प्रॉब्लम आ रही? जी, ये एक मजहबी इशू बना रहे हैं, इसको मजहबी कार्ड खेलने की कोशिश की जा रही है। वहाँ पर जो है जो साहबका जो नंबरदार थे जो उससे पहले वहाँ पे काम करते थे, तो उनको जब ये पता लगा है कि यहाँ पर जो अहमदिया कम्युनिटी के अफराद हैं उनकी वोटिंग ज्यादा है और वो वहाँ पर काम करते हैं, ज़ाहिर है जो नंबरदार होगा वहाँ पर वो फलाही काम भी करेगा, लोगों की बात भी सुनेगा, तो उसकी जो अपनी पब्लिक रिलेशन है उसकी वो अच्छी बनेगी। तो उनको जब ये पता लगता है कि ये हमारे सर पे मुसल्लत हो जाते हैं तो वो मजहबी तौर पर बदनाम करने की कोशिश करते हैं कि इसका तल्लुक कादियानियों के साथ है, ये हमें बदनाम करेंगे, ये काफिर है। तो इसलिए फिर वो मजहबी कार्ड इस्तेमाल करते हैं, दूसरे इलाकों से उलमा कराम को बुलाकर वहाँ पे खत्म नबूवत कॉन्फ्रेंस करते हैं, इश्तिहार अंगेजी करते हैं ताकि लोगों में ये इश्तिहार पैदा हो कि ये लोग तो कादियानी है, इसलिए इनको वहाँ से हटाया जाए और हमारे बंदों को लगाया जाए। सर, ये बताइए कि जो वहाँ ज़ाहिर है जिन्होंने इसकी मंजूरी देनी है उनको अंडर प्रेशर करने की भी कोशिश की जा रही है? जी बिल्कुल, ये जुलूस निकालना और ये प्रोग्राम करना सोशल मीडिया के ऊपर, ये खत्म नबूवत एक टीवी है KTN, उनकी तरफ से जो है वो है एक डॉक्टर हसन, वो मुसलसल वहां पर आकर प्रोग्राम कर रहे हैं, टीवी पे सोशल मीडिया पे इस बात को उछाल रहे हैं तो मुसलमानों में गैरत होनी चाहिए, मुसलमानों की सारी बातें इकट्ठी हो, पूरा शहर इकट्ठा हो और हम एसी के पास जाके एसी के ऊपर प्रेशर डालें कि आप कादियानियों को मौका न दें। जबकि जो सरकारी जराये है उन्होंने ये बताया है कि हम काम मेरिट पे करते हैं, जिसके वोट ज्यादा होंगे हम उसी को मुंतखब करेंगे, हम ऐसी चीज कोई बेईमानी या कोई ऐसा काम नहीं कर रहे। लेकिन देखना तो ये है कि अब इनकी अगर ये अच्छी PR होती तो लोग इनको वोट देते, लेकिन जो ज्यादा वोट मिले हैं वो अहमदिया कम्युनिटी के अफराद को मिले हैं, तो इसलिए उनकी जो है वो नंबरदार बनने की जो सलाहियत है वो ज्यादा है, उनको मौका दिया जा रहा है। इस बात पे इनको ज्यादा इतराज है कि हम असिस्टेंट कमिश्नर जो ननकाना है उनके ऊपर प्रेशर डालें ताकि वो अपना फैसला बदल के हमारे बंदे को वहां पर मुंतखब करें। अच्छा, ये बात जो आपने कही वोट ज़्यादा है तो लोग एक दूसरे के साथ ज़ाहिर है वहाँ मिलजुल के रह रहे हैं, तो ये मेरा ख्याल है कि कई जगह से हमारे पास ये इत्तला होती है कि वहाँ के मकामी लोगों में कोई प्रॉब्लम नहीं होती, लेकिन दूसरी जगह से आके लोग नफ़रत पैदा करते हैं। तो क्या वजह है इनको जो वहाँ पे लोग रहते हैं कई जगह से तो ये भी है कि उनको वापस भेज दिया जाता है कि यार हमारे मामलात में दखल अंदाज़ी ना करो। लेकिन यहाँ पे सूरत-ए-हाल आपके ख्याल में क्या एंड क्या होगा? जी बिल्कुल, ये आपकी बात ठीक है कि जो वहाँ के लोकल लोग हैं, ज़ाहिर है जो लोकल लोग हैं तो उन्होंने वोट डाले हैं, तो वो जो अहमदिया कम्युनिटी के अफराद हैं उनको ज्यादा वोट मिले और उनकी नंबरदार बनने की जो वो सलाहियत है या जिसमें वो पास हो गए हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि जो मुखालफिन होते हैं उन्होंने जब मजहबी कार्ड खेलना होता है तो वो इसलिए फिर दूसरे इलाकों से लोगों को लेके आते हैं कि इस इलाके के लोग तुम्हारी बात नहीं सुनते। अगर इस इलाके के लोग इनकी बात सुनने वाले होते तो जरूर
ان کو ووٹ پڑتے، لیکن وہ اس لیے مذہبی طور پہ ہراس کرنے کے لیے، ایک مذہبی کارڈ کھیلنے کے لیے، پھر وہ دور دراز کے علاقوں، چنیو سے، فیصل آباد سے، شیخو پورہ سے، ان علاقوں سے لوگوں کو اکٹھا کرتے ہیں، دعوت کرتے ہیں، میں لوگ وہ فنکشنس رکھتے ہیں، پھر اس میں وہ احمدیہ کمیونٹی کے اوپر گالی گلوچ کرتے ہیں تاکہ ان کو برا بھلا کہتے ہیں، تاکہ لوگ ان کے خلاف مزید مخالفانہ سرگرمیوں میں آگے شامل ہوں، تاکہ ان کو آگے آنے کا موقع نہ ملے۔ جبکہ اسسٹنٹ کمیشن امکانات کے ذرائع نے یہ بتایا ہے کہ ہم نے فیصلہ میرٹ کے اوپر کرنا ہے، جس برادری کے لحاظ سے یا ووٹنگ کے لحاظ سے جو بھی بندہ ہوتا ہے جس کے ووٹ زیادہ ہوں گے ہم اسی کو نمبردار بنائیں گے۔ تو ابھی تک کی جو اطلاعات کے مطابق جو ہے کمیونٹی ہے اس کے ووٹ زیادہ ہیں، انہیں کو جو ہے وہ آگے موقع دیا جا رہا ہے، لیکن اس کے اوپر یہ مسلسل اعتراض پہ اعتراض کر رہے ہیں، اور یہاں تک یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جو اسسٹنٹ کمشنر ہے وہ قادیانیوں کے ساتھ ملا ہوا ہے، ان کو موقع دے رہا ہے، جبکہ ان کی طرف سے یہ اعتراض ہے یا ان کی طرف سے یہ موقف آیا ہے کہ ہم نے میرٹ کے اوپر کام کرنا ہے، جس کے ووٹ زیادہ ہوں گے ہم اسی کو موقع دیں گے۔ اچھا تھوڑا سا بتائیے، رمضان آ رہا ہے تو یہ جو علماء ہیں یا دوسرے لوگ، ان کو میں دیکھ رہا ہوں، اچھا ناظرین میں دیکھ رہا ہوں سوشل میڈیا ہے یا کہیں پہ بھی ہے، بس ایک ہی بات چل رہی ہے، سحری میں یہ کھائیں، افطاری میں یہ کھائیں، سارا دن کھانے کی باتیں ہو رہی ہیں، تو کچھ چیزیں بھی سستی ہوئی ہیں جتنی مشہوری کھانے پینے کی چل رہی ہے۔ جی ابھی تک تو ایسی کوئی چیز سامنے نہیں آئی، یہ بات ضرور سامنے آئی ہے کہ رمضان بازار لگائے جائیں گے جس میں ریٹ کنٹرول ہوگا، اور ان کو یہ رمضان سے 4 دن پہلے بازار لگ جائیں گے۔ اس کے علاوہ نگہبان کارڈ کو جو گورنمنٹ کی طرف سے کہا گیا ہے، اور جس میں یہ راشن کارڈ بھی ہوگا، جس میں جو یہ رمضان راشن پیک ہے وہ بھی کیا جائے گا۔ نہ جی، کچھ ٹیکنیکل وجوہات کی وجہ سے ہمارے بیورو چیف سے رابطہ ایک دم ختم ہو گیا، لیکن میں یہ بتا دوں کہ آپ اگر سوشل میڈیا پہ جائیں تو وہاں پہ آپ کو نظر یہ آتا ہے کہ جیسے رمضان صرف یہی مقصد لے کے آ رہا ہے کہ ہم نے کھانا کیا ہے، اس کے علاوہ وہاں پہ مجھے تو کوئی مقصد نظر نہیں آ رہا ہے، جس طرح لوگ اس کی مارکیٹنگ کر رہے ہیں۔ اور یہ حیرانگی کی بات ہے کہ ہر بندے کو صرف کھانے کی پڑی ہوئی ہے، عبادت کا وہاں پہ مجھے کوئی ایسی ویڈیو نظر نہیں آئی یا ایسے لوگ نظر نہیں آئے جو عبادت کے متعلق کوئی بات چیت کر رہے ہو کہ نماز بھی پڑھنی ہے، غریبوں کا خیال رکھنا ہے، یتیموں کا خیال رکھنا ہے، اور اللہ کے حضور توبہ بھی کرنی ہے۔ تو یہ حالات چل رہے ہیں ہماری قوم کے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو پاکستان میں احمدیوں کے متعلق آپ کو ہم بتاتے رہتے ہیں، وہاں پہ اگر کسی کو برتری حاصل بھی ہو تو یہ کیا جاتا ہے کہ جناب یہ لمبردار نہیں بن سکتا۔ پہلے بھی وہاں پہ پابندیاں بے شمار ہیں، آپ کو پتہ ہی ہے، اگر کوئی فوج میں جانا چاہے تو وہاں بھی لمٹ رکھی گئی ہے کہ یہاں تک جا سکتے ہیں، یا پولیس میں کسی بھی ادارے میں جانا ہو اور دباؤ ڈالا جاتا ہے کہ جناب احمدیوں کے لیے یہاں پہ کوئی جگہ نہیں ہے۔ دوسری طرف مریم صاحبہ کئی دفعہ کہہ چکی ہیں کہ جو بھی پاکستان میں رہتے ہیں وہ پاکستانی ہیں، تمام کے حقوق جو ہے وہ برابر ہیں، اور اسی طرح اور لوگ بھی سینٹ میں، آپ کی قومی اسمبلی میں بھی اسی طرح کی تقریریں، جھوٹ ہوتا ہے، فریب ہوتا ہے، لوگوں کو دھوکہ دیتے ہیں۔ لیکن جہاں پہ ابھی تو علماء کا زور ٹوٹ گیا طریق لبیک کی، جس طرح کم وقتی آئی تھی، لیکن پچھلے رمضان میں تو آپ کو پتہ ہی کیا حالات تھے، ابھی بھی رمضان شروع ہونے والا، دیکھتے ہیں اس دفعہ کیا حالات ہوتے ہیں۔ جو بات بتانے والی ہے وہ یہی ہے کہ جس طرح عدالتوں میں عدل نہیں، اداروں میں عدل نہیں، اگر کوئی کرنا بھی چاہے تو وہ کر نہیں سکتا، یہ وہاں کی مجبوری ہے سب سے بڑی۔ اگر کوئی چاہے بھی کہ میں کسی کا حق اس کو دے دوں، اس کے اوپر پریشر ڈال کے یہ دین کے ٹھیکیدار جو ہیں وہ کہتے جناب نہیں آپ فیصلہ غلط کریں۔ عدالتوں سے بھی یہی حالات ہے کہ دین کے ٹھیکیدار جو اسلام کا نام تو لیتے ہیں کہ ہم اسلام کے لیے بڑی محنت کر رہے ہیں، یہ کر رہے وہ کر رہے، لیکن ناانصافی میں انہوں نے ایک اپنا جو رول ہے وہ ہر دفعہ ادا کرنا۔ بے گناہ لوگ جیلوں میں بند ہیں، اس میں احمدی بھی شامل ہے، دوسرے لوگ بھی شامل ہیں، اور یہ دینی جماعتوں کی وجہ سے سارا کچھ ہوا ہے۔ تو دین کو نہ سمجھنے کی وجہ یہ جو سوشل میڈیا پہ آگے پروگرام کرتے ہیں، ان کے پاس کوئی اسلام کی بات نہیں، یہ جس ٹی وی کا نام یہ لے رہے تھے کوئی اسلامی بات نہیں وہ کرتے، سوائے صرف ان کے پاس ایک قادیانی کارڈ ہے، اسی کے ذریعے وہ اپنے سسٹم کو چلاتے ہیں، اسی کے ذریعے ان کا روزگار لگا ہوا ہے، جھوٹ فریب اور لوگوں کے اوپر الزامات لگانے، لوگوں میں نفرت پیدا کرنی، کوئی ان کے پاس محبت کا پیغام نہیں۔
हुआ उनकी जाके मैं चैलेंज करता हूँ, आपको वीडियो चेक कर लें। तो ये हालात जिस मुल्क के हों, जिस कौम के हों, कौम का भी बेड़ा गर्क किया हुआ, मुल्क का भी बेड़ा गर्क किया हुआ, अपना तो इनका बेड़ा गर्क हुआ ही, लेकिन दूसरे लोगों के लिए भी ये मुश्किलात पैदा करते हैं। खैर, चैनल को सब्सक्राइब करें, जुड़े रहें हमारे साथ ताकि और प्रोग्राम देखते रहें।